Assalamu alaikum all viewers. Welcome to my YouTube channel Learners Club. दोस्तों आई होप आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों जैसे कि आप सबको मालूम है कि हम लिटरेरी डिवाइस के उर्दू एक्सप्लेनेशन कर रहे हैं, तो आज हमारा जो टॉपिक है वो है पैथेटिक फैलेसी। आज हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे, इसके बारे में पढ़ेंगे कि ये होता क्या है। आज हम पैथेटिक फैलेसी के सबसे पहले जो है डेफिनेशन के बारे में पढ़ेंगे और कुछ एग्जांपल्स देखेंगे कि ये किस जगह पे यूज़ किया गया है, और डिफरेंस देखेंगे एक पैथेटिक फैलेसी और पर्सोनिफिकेशन में क्या डिफरेंसेस है, और लास्ट में हम देखेंगे पैथेटिक फैलेसी के फंक्शन के बारे में कि उसके क्या क्या बेनिफिट्स हैं, कि यानी कि वो किस तरह एक रीडर को एक्सप्रेस करती है। तो सबसे पहले डेफिनेशन को शुरू करते हैं। पैथेटिक फैलेसी इज़ अ लिटरेरी डिवाइस दैट attributes human qualities and emotions to inanimate objects of nature। पैथेटिक फैलेसी जो है वो एक लिटरेरी डिवाइस है जो एट्रीब्यूट्स करता है नेचर के इनएनिमेट ऑब्जेक्ट्स को ह्यूमन क्वालिटीज़ और इमोशंस देता है। यानी कि पैथेटिक फैलेसी उसे कहते हैं जो कि एक इनएनिमेट ऑब्जेक्ट्स को नेचर में ह्यूमन क्वालिटीज़ दिया जाए या इमोशंस दिए जाएं। द वर्ड पैथेटिक इन द टर्म इज़ नॉट यूज्ड इन द derogatory sense of being miserable। पैथेटिक जो टर्म है वो डेरोगेटरी सेंस में यूज़ नहीं किया जाता है, उसे यूज़ नहीं किया जाता है। रादर इट स्टैंड्स फॉर इम्पोर्टिंग इमोशंस टू समथिंग एल्स। बल्कि इसका जो मीनिंग होता है, इसका जो मतलब होता है वो है इम्पार्टिंग इमोशंस, यानी इमोशंस तक पहुंचाना, यानी इमोशंस को किसी जगह पर पहुंचाना या किसी जगह पर लाना। तो आई होप आपको डेफिनेशन समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट है कि ऑक्सफोर्ड एडवांस्ड लर्नर्स डिक्शनरी सेज द एक्ट ऑफ डिस्क्राइबिंग एनिमल्स एंड थिंग्स एज हैविंग ह्यूमन फीलिंग्स। यानी कि किसी एनिमल्स में या थिंग्स में एक एक्ट पर उसे डिस्क्राइब किया जाए जैसे कि उसके पास ह्यूमन फीलिंग्स हैं, लाइक जैसे इमोशंस होते हैं, जैसे क्राइंग या हैप्पीनेस वगैरह। ऐसे जो फीलिंग्स किसी एनिमल्स या चीज़ को दिया जाए उसे पैथेटिक फैलेसी कहते हैं। आगे एग्जांपल्स हैं, जैसे कि मैकबेथ ड्रामा है विलियम शेक्सपियर का, उसमें काफ़ी जगह पर पैथेटिक फैलेसी का यूज़ किया गया है। दूसरा है वदरिंग हाइट्स बाय एमिली ब्रॉन्टे, या इसमें भी इस प्ले में भी काफ़ी जगहों पर पैथेटिक फैलेसी यूज़ की गई है। ऑडी टू मेलनकोली बाय जॉन कीट्स की एक प्ले है, वहाँ पर इसमें यानी कि ज़्यादातर जो है वो पैथेटिक फैलेसी है, यानी कि आपको ज़्यादातर इसमें पैथेटिक फैलेसी मिलेगी और कोई चीज़ ज़्यादा नहीं मिलेगी। तो आगे इसके डिफरेंसेस देखते हैं। डिफरेंस बिटवीन पैथेटिक फैलेसी एंड पर्सोनिफिकेशन। पैथेटिक फैलेसी इज़ कंफ्यूज्ड विद पर्सोनिफिकेशन। पैथेटिक फैलेसी जो है वो कंफ्यूज्ड है, उलझी हुई है पर्सोनिफिकेशन में, यानी इनमें डिफरेंस तलाश करने में कोई यानी कि ज़्यादा मालूमात नहीं मिलती है, ये काफ़ी हद तक एक जैसे है। द फैक्ट इज़ दैट दे डिफ़र इन देयर फंक्शन। जो फैक्ट है वो ये कहता है कि ये डिफरेंट, इनके जो फंक्शंस होते हैं वो डिफरेंट है एक दूसरे के। पैथेटिक फैलेसी इज़ अ काइंड ऑफ पर्सोनिफिकेशन that gives human emotions to inanimate objects of nature।
یعنی پیتھیٹک فیلیسی جو ہے وہ کائنڈ ہے، ایک قسم ہے پرسونیفیکیشن کی، جو کہ ایک انینیمیٹ آبجیکٹس کو ہیومن کوالٹیز، ہیومن ایموشنز دیتا ہے نیچر میں. لیکن پرسونیفیکیشن آن دا ادر ہینڈ از اے براڈر ٹرم. پرسونیفیکیشن جو ہے وہ دوسری طرف ایک براڈر ٹرم ہے، ایک خاص ٹرم ہے. اٹ گیوز ہیومن ایٹریبیوٹس ٹو ایبسٹریکٹ آئیڈیاز اینڈ اینیمیٹ آبجیکٹس آف نیچر اور انینیمیٹ نان نیچرل آبجیکٹس. پرسونیفیکیشن جو ہے وہ دیتا ہے ہیومن کے ایٹریبیوٹس، یعنی کہ دیتا ہے ایک اینیملس کو، ایک انینیمیٹس کو، ایک جاندار کو وہ ایبسٹریکٹ کرتا ہے آئیڈیاز اسے نیچر میں ایک کوالٹی دیتا ہے جیسے کہ وہ ایک ہیومن ہو. فار ایگزامپل دا سینٹینس دا سامبر کلاؤڈس ڈارکنڈ آور موڈ. یہاں پر جو کلاؤڈز ہے وہ ڈارکنڈ کرتا ہے ہمارے موڈ کو، یعنی کہ خوشگوار کرتا ہے. لیکن خوشگوار کا جو یعنی کہ طریقہ ہے وہ ایک ہیومن کے پاس ہوتا ہے. از اے پیتھیٹک فیلیسی. اس سینٹینس میں یہ ایک پیتھیٹک فیلیسی ہے کیونکہ یہاں پر موڈ کا ذکر کیا گیا ہے، کچھ فیلنگز کا. ایز ہیومن ایٹریبیوٹس آر گیون ٹو این انینیمیٹ آبجیکٹ آف نیچر ریفلیکٹنگ اے موڈ. جیسے کہ ایک ہیومن جو ہوتا ہے اس کے اندر جو کوالٹیز ہوتی ہیں وہ نیچر میں کسی جاندار آبجیکٹس کو دیا جائے، جیسے وہ فیل کرے، جیسے کہ ایک ریفلیکٹنگ ایک موڈ ہو. بٹ دا سینٹینس دا اسپیرو ٹاک ٹو اس، یعنی کہ اسپیرو ہمارے ساتھ یعنی بات کرتا ہے. از اے پرسونیفیکیشن. یہ ایک پرسونیفیکیشن ہے بیکاز دا انینیمیٹ آبجیکٹ آف نیچر، کیونکہ انینیمیٹ آبجیکٹ آف نیچر جو ہے دا اسپیرو از گیون دا ہیومن کوالٹی آف ٹاکنگ. اسپیرو کو ہیومن کوالٹی دی گئی ہے ٹاکنگ کی. تو یہ یعنی کہ ایک پرسونیفیکیشن ہے. جو نیکسٹ سینٹینس ہے دا اسپیرو ٹاک ٹو اس، یہاں پر پرسونیفیکیشن ہے لٹریری ڈیوائس. تو آگے ہے فنکشن آف پیتھیٹک فیلیسی. بائی امپلائنگ پیتھیٹک فیلیسی رائٹرس ٹرائی ٹو برنگ انینیمیٹ آبجیکٹس ٹو لائف so that the nature of emotions they want to convey is understood in a better way. پیتھیٹک فیلیسی کا جو فنکشن ہے وہ یہ ہے کہ ایک رائٹرز ٹرائی کرتا ہے انینیمیٹ آبجیکٹس کی لائف کو، تو وہ نیچر میں ایموشنز کریٹ کرتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ کوئی اسے انڈرسٹوڈ کرے ایک اچھے طریقے سے. دس از بیکاز اٹ از ایزیئر فار ریڈرس ٹو ریلیٹڈ ٹو ایبسٹریکٹ ایموشنز وین دے آبزرو اٹ ان دیئر نیچرل سراؤنڈنگ. کیونکہ یہ ایک بہتر طریقہ ہے کسی ریڈرز کو، ایک ایزیلی وے ہے کسی ریڈر کے لیے، کیونکہ وہ ریلیٹ ہوتا ہے ایک اپنے ایبسٹریکٹ ایموشنز کے ساتھ جب وہ آبزرو کرتا ہے اپنے نیچرل سراؤنڈنگ میں، اپنے معاشرے میں. ان ایڈیشن دا یوز آف پیتھیٹک فیلیسی encourages readers to develop a perspective that is new as well as creative. In addition جو ہے وہ پیتھیٹک فیلیسی انکوریجز کرتا ہے ریڈرز کو وہ پرسپیکٹیو ڈیولپ کرتا ہے، اور وہ ایک نیا ہوتا ہے اور ساتھ ہی ساتھ ایک کریٹیو ہوتا ہے، ایک اسپیشل ہوتا ہے، ایک خاص طریقہ ہوتا ہے کسی کو انڈرسٹینڈ کروانے کے لیے. تو آئی ہوپ آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو، تو میرے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ میں بتائیں کہ یہ ویڈیو آپ کو کس طرح لگی، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے.
Thanks for watching. Thanks for the day.